अस्सलाम वालेकुम। स्पेन से यूके जाने वाली एक परवाज़ में पेश आने वाला एक ऐसा वाक़या सामने आया है जिसने रोंगटे खड़े कर दिए हैं। जी हाँ, जो एयर ट्रैवलिंग है, मुसाफिरों के रवैयों और एयरलाइंस के सिक्योरिटी निज़ाम पर एक बार फिर जो है संगीन सवालात खड़े कर दिए हैं। मामला क्या था, आपके सामने तमाम तर तफसीलात मैं पेश करूँगा। मैं हूँ सैयद फराज हुसैन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर पॉपअप हो सके। ईजी जेट की एक परवाज़ जो स्पेन से इंग्लैंड के शहर लिवरपूल जा रही थी, दौरान परवाज़ हुआ क्या, दो ब्रिटिश फैमिलीज़ के दरमियान इस कदर खौफनाक तसादुम हुआ और ये फैमिलीज़ शिकार हुई कि पायलट को सैकड़ों जानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हंगामी लैंडिंग का फ़ैसला करना पड़ा। आमतौर पर मुसाफिर जो हैं परवाज़ के दौरान पुरसकून माहौल में सफ़र मुकम्मल करते हैं, लेकिन इस मरतबा हुआ ये कि फ़ज़ा में हज़ारों फुट की बुलंदी पर ऐसा हंगामा बरपा हुआ जिसने हर शख्स को खौफजदा करके रख दिया। बच्चों की चीखें, ख़वातीन की परेशानी, कैबिन क्रू की भागदौड़ और पायलट के फौरी फैसले ने मुमकिना तौर पर एक बड़े सानहे को टाल दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये वाक़या ईजी जेट की परवाज़ नंबर EZY3352 में पेश आया, जिसने स्पेन से लिवरपूल के लिए मामूल के मुताबिक उड़ान भरी थी। जेट ने यानी तैयारे ने 21 जुलाई की रात तकरीबन 8:10 पर टेक ऑफ किया और इब्तदाई मराइल में हर चीज़ मामूल के मुताबिक चल रही थी। मुसाफिर अपनी नशस्तों पर मौजूद थे, अमला मामूल की सर्विस सर अंजाम दे रहा था और किसी को अंदाज़ा तक नहीं था कि चंद ही लम्हों बाद ये परवाज़ एक डरावने ख्वाब में तब्दील होने वाली है। ज़राए के मुताबिक परवाज़ को फ़ज़ा में तकरीबन आधा घंटा गुजर चुका था और तैयारा बरतानिया की जानिब रवां दवा था कि अचानक दो ब्रिटिश फैमिलीज़ के दरमियान तलख़ कलामी शुरू हो गई। स्टार्टिंग में लोगों ने इसे मामूली झगड़ा समझा, लेकिन चंद लम्हों में जो है मामला हाथापाई तक पहुंच गया और गुत्थम गुत्था हो गई दोनों फैमिलीज़ के अफराद अपनी नशिस्तों से उठ खड़े हुए, एक दूसरे को धक्के दिए, घूंसे बरसाए और फिर लड़ाई इस कदर शिद्दत इख्तियार कर गई कि पूरे कैबिन में खौफ व हरास फैल गया था। हर बंदा खौफज़दा था। जो एनी विटनेसेस हैं, एनी शाहिदीन के मुताबिक दोनों ग्रुप्स जो हैं एक दूसरे पर टूट पड़े थे। बाज़ अफराद ने एक दूसरे को टक्करें मारी, किसी के दांत टूटने की इतलात सामने आई हैं, जबकि कुछ अफराद ने नशस्तों के जो हेड रेस्ट होते हैं उनको निकाल कर बतौर हथियार इस्तेमाल करने की भी कोशिश की। इस दौरान जो क्रू था या जहाज़ में मौजूद दीगर मुसाफिर थे वो शदीद खौफ में मुब्तला हो गए। कई ख़वातीन अपने बच्चों को सीने से लगा कर बैठी रहीं, जबकि कुछ जो ट्रैवलर थे, मुसाफिर थे, उन्होंने अपनी जान बचाने के लिए लड़ाई से दूर रहने की कोशिश की, लेकिन मंजर इतना खौफनाक था कि सब सहम गए। सबसे ज़्यादा तशवीशनाक बात ये थी कि इस तसातुम में सिर्फ कोई अडल्ट अफराद ही नहीं बल्कि कम उम्र बच्चे भी एक दूसरे के साथ उलझते दिखाई दिए और इतलात के मुताबिक 16 साल से कम उम्र चंद बच्चों ने भी इस झगड़े में ना सिर्फ पार्टिसिपेट किया, हिस्सा लिया। ये मंजर ना सिर्फ दूसरे मुसाफिरों के लिए परेशान कुन था बल्कि इसने ये भी सवाल पैदा कर दिया है कि आखिर ऐसे हालात में बच्चों को लड़ाई से दूर रखने के बजाय उन्हें इसमें शामिल क्यों होने दिया गया। कैबिन क्रू ने फौरी तौर पर सूरत हाल काबू में लाने की कोशिश की। एयर होस्टेस और फ्लाइट अटेंडेंट्स जो थे, स्टीवर्ड्स जो थे, उन्होंने दोनों फैमिलीज़ को अलग करने की भरपूर कोशिश की। उन्हें अपनी अपनी सीट्स पर वापस बैठने का कहा गया और दीगर जो ट्रैवलर्स थे उनकी मदद से हालात मामूल पर लाने की कोशिश ज़रूर की गई, लेकिन झगड़ा इतना शिद्दत इख्तियार कर चुका था कि अमले के लिए इसे रोकना मुमकिन ही नहीं रहा था। जबकि कैबिन क्रू ने ये महसूस किया कि सूरत हाल उनके कंट्रोल से बाहर जा रही है तो उन्होंने फौरी तौर पर कॉकपिट से रब्ता किया। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक फ़्लाइट अटेंडेंट ने फर्स्ट ऑफिसर और कैप्टन को ये आगाह किया कि कैबिन में हालात इंतहाई ख़राब हो चुके हैं, दो फैमिलीज़ एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हैं, किसी का दांत टूटा हुआ है, खून निकल रहा है और अगर फौरी स्टेप ना उठाया गया तो दीगर जो ट्रैवलर्स हैं उनकी जान को भी शदीद ख़तरा लाक हो सकता है। इसी दौरान वेदर और फ़ज़ाई जो कैफियत थी वो भी मुकम्मल तौर पर साजगार नहीं थी, जिसकी वजह से जहाज़ को हल्के झटके भी महसूस हो रहे थे। ऐसी सूरत हाल में कैबिन के अंदर शदीद लड़ाई किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकती थी। पायलट ने तमाम सिचुएशन का जायज़ा लेने के बाद जो है फौरी ये डिसीजन लिया कि परवाज़ को अपनी मंजिल लिवरपूल ले जाने के बजाय वापस स्पेन की जानिब मोड़ दिया जाए। इस फैसले का जो मकसद था वो सिर्फ एक था और वो था जहाज़ में मौजूद तकरीबन 180 से ज़ायद अफराद की जानों का तहफ़्फ़ुज़।
فضائی سفر کے قوانین کے مطابق اگر کسی پرواز میں ایسا ہنگامہ پیدا ہو جائے جس سے پرواز کی حفاظت سیکیورٹی کو کوئی کنسرن ہو، خدشہ ہو، تو کیپٹن کو مکمل اختیار حاصل ہوتا ہے کہ وہ اپنی ہنگامی لینڈنگ کا فیصلہ کرے، اور اس کیپٹن نے بھی ایسا ہی کیا۔ یہ پرواز ایئر بس A320 طیارے کے ذریعے چلائی جا رہی تھی جس میں تقریباً 188 مسافر اور عملے کے ارکان موجود تھے۔ جیسے ہی پلین کو واپس اسپین کے ہوائی اڈے کی طرف موڑا گیا، کیبن کریو نے زمینی حکام اور جو متعلقہ سول ایویشن ادارے اور سیکورٹی فورسز نے ان کو اطلاع دی کہ طیارے میں شدید بدامنی پیدا ہو چکی ہے اور لینڈنگ کے فوراً بعد پولیس کی موجودگی ضروری ہو گئی ہے۔ لہٰذا ایئرپورٹ حکام نے جو ہے فوری طور پر سیکیورٹی انتظامات مکمل کیے، اور جیسے ہی طیارہ بحفاظت زمین پر لینڈ کر گیا، پولیس اور سیکیورٹی اہلکار جہاز میں داخل ہوئے اور ان افراد کی نشاندہی کی گئی جو جھگڑے میں ملوث تھے، جنہوں نے پرواز کی سیکیورٹی کو خطرے میں ڈال دیا تھا، لوگوں کی زندگی کو خطرے میں ڈال دیا تھا۔ رپورٹس کے مطابق مجموعی طور پر 8 افراد کو جہاز سے اتارا گیا، جن میں 2 بالغ افراد اور 6 بچے شامل تھے۔ تمام افراد کو سیکیورٹی اہلکاروں نے اپنی تحویل میں لے لیا تاکہ اس جو واقعے کی مکمل تحقیقات کی جا سکیں۔ ابتدائی تحقیقات میں جو سامنے آنے والی معلومات ہیں ان کے مطابق اس لڑائی کی بنیاد دراصل ہوائی جو ایئرپورٹ تھا اس کے امیگریشن کاؤنٹر پر پڑی تھی۔ بتایا جا رہا ہے کہ دونوں فیملیز امیگریشن لائن میں آگے نکلنے کی کوشش کر رہے تھے، جس کے باعث ان کے درمیان ایک جھڑپ ہوئی۔ اس وقت اگرچہ معاملہ وقتی طور پر تو ختم ہوتا دکھائی دیا، لیکن دونوں فیملیز کے دلوں میں خاص غصہ باقی تھا، اور اتفاق سے جب دونوں فیملیز طیارے میں سوار ہوئے تو ان کی جو سیٹس تھیں وہ بھی ایک دوسرے کے بالکل قریب تھیں، اور جو دوران پرواز دوبارہ بحث شروع ہوئی جو چند لمحوں میں شدید جھگڑے میں تبدیل ہو گئی۔ اگرچہ دیگر جو مسافر ہیں انہوں نے انہیں سمجھانے کی بھی کوشش کی، لیکن غصے میں موجود افراد کسی کی بات سننے پر تیار ہی نہیں تھے۔ اس لہٰذا ہوا ہی وہی، دونوں نے ایک دوسرے کو سے جھگڑا کیا۔ یہ واقعہ اس حقیقت کو بھی یاد دہانی کراتا ہے کہ جو فضائی سفر ہے اس کے دوران کسی بھی قسم کا پرتشدد رویہ انتہائی سنگین جرم تصور کیا جاتا ہے۔ ایک بند طیارے میں جہاں سینکڑوں افراد ایک لمیٹڈ جگہ میں موجود ہوتے ہیں، وہ معمولی سی بھی بد امنی بہت بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ اگر کوئی شخص کیبن کریو کی جو ڈیسیجنز ہوتے ہیں، جو ان کی گائیڈ لائنز ہوتی ہیں ان پر عمل نہ کرے تو یا دوسرے مسافروں کے لیے خطرہ بن جائے تو اسے گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، اور اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے جس ملک سے وہ ٹریول کر کے آ رہے ہوں۔ ایزی جیٹ سمیت دنیا کی بیشتر ایئر لائنز پہلے یہ واضح کر چکی ہیں کہ دوران پرواز بدتمیزی، کسی قسم کی مار پیٹ، نشے کی حالت میں ہنگامہ آرائی یا عملے سے جو کریو ہوتا ہے اسے بدسلوکی کی کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ایسے افراد پر نہ صرف بھاری جرمانے عائد کیے جا سکتے ہیں بلکہ فیوچر میں کنسرنڈ ایئر لائن کے ذریعے آپ کی ٹریولنگ پر پابندی بھی لگ سکتی ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق اس واقعے میں ملوث افراد پر فیوچر میں ایزی جیٹ کے ذریعے ٹریولنگ کرنے پر مستقل پابندی لگانے پر بھی غور کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر تحقیقات میں، انویسٹیگیشن میں یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ انہوں نے جان بوجھ کر اپنی پرواز کی حفاظت کو خطرے میں ڈالا تو انہیں مزید قانونی نتائج کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ تھی میری آج کی تہلکہ خیز خبر۔ برطانیہ جاتے ہوئے ایک جہاز میں جو ہے خوفناک واقعہ پیش آیا ہے۔ میں اس حوالے سے آپ کو مزید انفارمیٹیو ویڈیو سے اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ مجھے سید فراز حسین کو اگلے ولاگ تک اجازت دیجیے۔ اجازت دینے سے پہلے ریکویسٹ کروں گا چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنے فیڈ بیک سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ مجھے اجازت اگلے ولاگ تک، اللہ حافظ۔